बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप वॉइस ऑफ कनाडा उर्दू देख रहे हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो एक ऐसा वाक़या हुआ इस्लामाबाद में, सारा इनाम का कत्ल, मैं तो उसे शहादत ही कहूँगा, क्योंकि इससे पहले हमने नूर मुकद्दम का केस जो था वो डिस्कस किया था, और उसमें हमारे जो एक्सपर्ट थे प्रोफेसर असलम खाकी साहब, उन्होंने भी कहा था कि ये शहीद इसको कहना चाहिए। तो ये शहादत वाली बात है, और अभी उसके पेरेंट्स से भी बात हो रही थी मेरी, तो उन्होंने भी अपना मौक़िफ़ रखा हमारे सामने। तो अब हम नंबर वन तो उनकी फैमिली से इजहार हमदर्दी करते हैं और इजहार अफसोस करते हैं कि ये जो वाक़या हुआ, ये इसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है, और इसको जितने भी लेवल्स पर, जितने भी फोरम्स पर उठाया जा सकता है उठाया जाए, ताकि उसको इंसाफ मिले। और पाकिस्तान में आपको पता है इंसाफ डिकेड्स में नहीं मिलता लोगों को। और इससे पहले भी डॉक्टर साहबा, मेरे जो मेहमान इस वक्त प्रोफेसर रेहाना हाशमी साहबा, ये ऑटवा यूनिवर्सिटी में वहाँ प्रोफेसर है क्रिमिनोलॉजी की, और नवीन जान मेरे साथ हैं, ये मीडिया पर्सन है। तो इनसे जानेंगे कि ये अब इस वक्त प्रोफेसर साहबा से कि ओवरऑल ये जो ट्रेंड बनता जा रहा है पाकिस्तान में भी, जैसे मोटरवे का वाक़या हुआ, उसके पता नहीं चला अभी तक। इसी तरह सियालकोट में जलाया गया एक श्रीलंकन को, उन्हें सजाए मौत तो हुई लोअर कोर्ट से, लेकिन अब क्या सिचुएशन है कोई पता नहीं हमें। इसी तरह के और बहुत सारे वाक़यात जो हमारे मुल्क में हो रहे हैं, फिर यहाँ पर हो रहे हैं दूसरे दुनिया के मुल्कों में, तो उस पर आपकी एक जनरल क्या राय है, और स्पेशली इस बच्ची के हवाले से? थैंक यू वेरी मच बट साहब, पहले करेक्शन, आई एम एट कार्ल्टन यूनिवर्सिटी लॉ एंड स्टडीज। असल में जो पूरी दुनिया में ये जो पूरा पेट्रियार्कल सिस्टम है, ये जो पेट्रियार्की बढ़ती जा रही है और कंट्रोल, और ये हम सिर्फ हम आइसोलेशन में इस केस को नहीं देख सकते। आप अगर देखें तो पूरी दुनिया में इंक्लूडिंग कनाडा, आप देखें कि हर साल होता है 6 दिसंबर को यहाँ पे एक विजिल करते हैं, और हर साल मैं हैरान होती हूँ, 10 में नहीं, 20 में नहीं, 100 में औरतें हर साल यहाँ पे कत्ल होती हैं। in every 3 days 1 woman। तो ये ट्रेंड हम देखें अगर, तो ये पूरी दुनिया में। पाकिस्तान में जैसे आपने अभी जिक्र किया कि ये बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह एक तो ये है कि हमारा जो पूरा सोसाइटी का सिस्टम है वो डेके में जा रहा है। हम जिम्मेदारी पेरेंट्स की भी बनती है, लेकिन सोसाइटी की भी बनती है। ओवरऑल अगर हम सोसाइटी को देखें, हम अपने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को देखें, हम इसीलिए मेरा जो सब्जेक्ट है वो विक्टिमोलॉजी है और क्रिमिनल जस्टिस है। क्रिमिनल जस्टिस ऑलवेज प्रोटेक्ट ऑफेंडर, नॉट अ विक्टिम। आप देखें कि नूर का केस हुआ, कितना ब्रूटल केस हुआ, पूरी दुनिया से प्रेशर आया, अब वो लड़का सजाए मौत तो हो जाती है, उसके बाद अपीलों में चले जाते हैं, और अपीलों के दरमियान में उनको वो आराम से बीमार हो जाते हैं, हॉस्पिटल्स में चले जाते हैं, और रात को घर की फैसिलिटीज को, और बहुत तो दिन में भी उनका कमरा लॉक होता है, बाहर से अंदर वो हैं, और पिछली खिड़की से वो घरों में जाकर ऐश कर रहे होते हैं। राइट। ये सारा का जो केस है, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अब फिर एक दफा फिर विक्टिम ब्लेमिंग शुरू हो जाती है। वो लड़की ने क्यों किया, माँ बाप ने क्यों छोड़ा, इसने नहीं किया। हमें क्राइम को कंडेम करना चाहिए। उसने पहले उसकी 2 बीवियां उसके साथ 6 महीने तक भी नहीं रही, ये बच्ची उसके जाल में आ गई। हम ये नहीं कह सकते कि उसका कसूर है। देखिए, हमें औरतों को, बच्चियों को प्रिपेयर करना चाहिए कि वो किस तरीके से इस कंडीशन को, इस सिचुएशन को डील करे। फिर आती है बात हमारे जस्टिस सिस्टम की। अब देखें, माँ बाप बेचारे यहाँ से उठ कर गए हैं और वहां पे जाकर वो किसी के घर में जाकर रहेंगे, किस तरीके से वहां पे तो आपको वकील आपका कौन होगा ये नहीं है, और विक्टिम को सारे एक्सपेंसेस पे करने पड़ते हैं कि वो उसको ऑफेंडर को सजा मिले।
لیکن کوئی ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنا یہ جو پورا کا پورا پیٹریارکل سسٹم ہے، پاور کا سسٹم ہے، اس کو کہیں نہ کہیں توڑنے کی ضرورت ہے. وہ سب سے پہلی چیز آئے گی کریکولم سے شروع ہوتی ہے. ہمارے ملک میں جو بچوں کو شروع سے پڑھایا جاتا ہے اس میں عورت مرد کی تفریق کا جس طرح سے کیا جاتا ہے، میں اب یہاں پہ کینیڈا میں پچھلے 6 سال سے ہوں. آئی ایم ریئلی ڈس اپوائنٹڈ بائی دس سسٹم آلسو. یہاں پہ بھی عورت بیچاری کے پاس وہ پروٹیکشن نہیں ہے. وہ یہاں پہ بھی ہیں جو وکٹمز ہیں وہ پولیس تک بھی نہیں جاتے، ان کو پتہ ہے ان کو انصاف نہیں ملے گا. ٹھیک ہے. نوین جان صاحب، آپ میڈیا سے ہیں، آپ اس سارے انسیڈنٹ کو آپ نے دیکھا، آپ نے اس کو مانیٹر کیا، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ بھی ورکنگ وومن ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک انتہائی امپورٹنٹ ٹاپک، نہ صرف ٹاپک بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ کتنے سال ہو گئے اس میڈیا کے ساتھ اور اس قسم کی سٹوریز کو کور کرتے ہوئے اور آواز بلند کرتے ہوئے. نہ صرف یہ پلیٹ فارم بلکہ میں تو کہتی ہوں ہر قسم کا سوشل پلیٹ فارم اس وقت الرٹ ہے کہ جسٹس رسارا کے نام سے جتنے بھی آواز اٹھائی جائے وہ کم ہے. ہم مذمت کر لیتے ہیں، ہم آواز اٹھا سکتے ہیں، جیسے کہ پروفیسر صاحبہ نے کہا کہ ہمیں سسٹم کو چینج کرنے کی ہے. اس کو میرا خیال ہے کہ اثر 9 اگر اس کی کریکشن کی جائے ان آور کنٹری، اگر میں کینیڈا کی تو بات نہیں کروں گی یا ویسٹ کی بات نہیں کروں گی، ان کے لاز، ان کے کانسٹیٹیوشن، ان کا سب کچھ ایک ٹپکلی ایک بالکل ڈفرینٹ سینیریو بن جاتا ہے. لیکن اگر میں ایز اے میڈیا پرسن بات کروں، 20-25 سال سے یہی دیکھا جا رہا ہے کہ اس قسم کے بہیمانہ قتل ڈومیسٹک وائلنس کے ہوتے رہتے ہیں. پھر ہم پولیٹیشینس کو، اس وقت کی حکومت کو بلیم کرتے ہیں یا ان کو میڈیا پہ لا کے ان سے پوچھتے ہیں، تو آج تک کسی کے پاس بھی ان سوالوں کے جواب ہمیں نہیں ملے. بہرحال جو بھی ہوا بہت برا ہوا اور اس کی جتنی بھی مذمت ہم کریں وہ کم ہے. لیکن سوال یہاں یہ آتا ہے کہ ایک بار پھر نور مقدم کیس کے بعد ایک بار پھر یہ سوال اجاگر ہوتا ہے فار آور جوڈیشل سسٹم. کیس سبجیکٹ سے اس پر زیادہ بات نہیں ہو سکتی، لیکن ہمارے جو جوڈیشل سسٹم پہ ایک بار پھر یہ سوال اجاگر ہوتا ہے. یہ ٹیسٹ ٹرائل ہوگا ان کا دوبارہ کہ آخر مجرموں کو سزائے موت سنا دینے کے بعد کھیل یا جسٹس جو ہے یا ورڈکٹ جو ہے وہ فائنل سٹیج پہ نہیں پہنچتا. جو مقتولین کے جو ورثاء ہیں، جب تک ان کو انصاف نہیں ملتا یا نہیں ملے گا، یہ کیس اس وقت تک چلتا رہے گا. عوام بیٹھ جائے گی، جھاگ بیٹھ جائے گا، سوشل میڈیا پہ بات ہم کم کریں گے، لیکن انفارچونیٹلی وہ تو وہیں کے وہیں ہیں. جیسے کہ پروفیسر صاحبہ نے بھی کہا کہ وہ جیل میں رہتے ہیں اور ان کا ٹرائل جو ہے وہ آن ہولڈ، میں تو اس کو کنسیڈر کرتی ہوں آن ہولڈ چلا جاتا ہے. ان کو کمپلیٹلی سزا نہیں ہے، ورڈکٹ سنانے کے بعد بھی ان کو سزا نہیں ہوئی ہے. کاش نور مقدم والے کیس پہ ہم اس کو ہینگ ٹل ڈیتھ دیکھ لیتے یا اس کا جو ورڈکٹ ہے اس کو عملی جامہ پہنایا جا چکا ہوتا تو شاید آج سارا انعام کے ساتھ اس قسم کا کیس نہ ہوتا. اب اس کو ڈرگی ثابت کریں یا وہ مینٹلی یا سائیکالوجیکل پاگل ہے یا جو بھی ہے، لیکن یہ ساری چیزیں آپ کو میں ایک اور بات بہت امپورٹنٹ یہاں پہ بتاؤں، میں بھول نہ جاؤں کہ ہمارے یہاں جتنے بھی اس قسم کے قاتل ہوتے ہیں جب ان کو میڈیا پہ لایا جاتا ہے، مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتا کہ پولیس جب ان کو جیل لا رہی ہوتی ہے یا اریسٹ کر کے لا رہی ہوتی ہے تو ان کے چہروں پر آپ نقاب کیوں ڈالتے ہیں؟ کون سا اچھا کام کیا ہے کہ ان کو نقاب ڈال کے لایا جا رہا ہے؟ ان کو تو دنیا کے سامنے دکھانا چاہیے، ان کو شرم دلانی چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا ہوتا ہے اور وہ کیا کر کے آئے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہماری کنٹری میں اس طرح سے نہیں رویہ اختیار کیا جاتا. اور لارجر اسکیل لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک سزائیں جو ہیں وہ امپلیمنٹیشن اس کی ہو اور پلس ان سزاؤں کو سر عام دیا جائے، ان لوگوں کو سر عام ان کو پھانسی دی جائے، سر عام ان کو لٹکایا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس نے یہ جرم کیا اور اس کو اس کی سزا مل گئی ہے. تو اس معاملے میں ہمارے ملک میں آئی ڈونٹ نو کہ کیا رکاوٹیں ہیں. کوئی بھی گورنمنٹ اگر ہو وہ اس کو ہیزیٹیٹ کرتی ہے، اس کو ریزسٹ کرتی ہے اور عام لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ کس کو کیا سزا ہوگی. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ سزاؤں کو باقاعدہ لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے، دکھایا جائے لوگوں کو. آپ کی کیا رائے؟ دیکھیں جی، پہلے تو ایز اے مدر میں سمجھتی ہوں، میں بھی ایک بیٹی کی ماں ہوں اور یہ جو بچی ہے کہ ایک ماں کے لیے آپ نے
وہ 3 दिन بھی نہیں हुए थे उसको आए हुए उधर, उसका ट्रामा, उसके पेरेंट्स का ट्रामा, उसके सिबलिंग्स का ट्रामा कितना ज्यादा है. ये बात बिल्कुल सही कही है मेरी बच्ची छोटी ने, ये नवीन ने, कि आप जब ये देखते हैं कि वो बंदा, पेरेंट्स को कब सुकून मिलेगा जब उनके कातलों को, बच्ची के कातलों को सजा मिलेगी. सजा में जब हमने नूर मुकद्दम का केस हुआ तो मैं यहाँ से थी और मेरी सारी दोस्तें जो इस्लामाबाद में थी, we really protested and we demanded to include the terrorism charges in Zahir Jafar's case. उसके टेररिज्म के चार्जेस के ऊपर वो स्पीडी ट्रायल होता है. आपने जैसे कहा कि इस तमाम उसमें आई डोंट नो वेयर दिस अमंग द क्रैक्स वो कहीं गुम हो गया, चला गया. उसमें टेररिज्म के अगर चार्जेस हैं तो उस बंदे को तो 6 महीने के अंदर सजाए मौत हो जाती. के कातिल को हुई इसको, क्योंकि टेररिज्म की डेफिनेशन है व्हेन यू स्प्रेड फियर एंड टारगेट. इस नूर की वजह से पूरा पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया की बच्चियों को वो मिला. अब सारा के कत्ल की वजह से तमाम जो बच्चियां हैं जो भी हैं वो डरेंगी पाकिस्तान जाते हुए, वो घबराएंगी ऑनलाइन जाते हुए. वो ये आपने इतना टेरर फैला दिया है. व्हाई नॉट टू, इसके भी ये जो लड़का है, नाम इसका मुझे नहीं पता, इसको कहते थे, इसको तो इसमें भी टेररिज्म के चार्जेस इसके ऊपर लगने चाहिए. इन दोनों को, जाफर को, जाहिर को और शाहनवाज को फांसी होनी चाहिए. मैं वैसे कैपिटल डेथ के खिलाफ हूँ, लेकिन मुझे पता है कि पाकिस्तान में अगर वो जिंदा रहेंगे कुछ अरसे के बाद बाहर आ जाएंगे, दीज मॉन्स्टर विल किल समवन एल्स. और इसके अलावा जब जेल में भी होंगे, ये मुझे बिल्कुल यकीन है और मैं पूरे वसूख से कहती हूँ, मैंने खुद देखा है. ये जो बिगड़ी हुई औलादें हैं, माँ बाप इनको पैसे खिला के वो करके वापस ले आते हैं. अभी तो इनके माँ बाप कह रहे हैं दोनों, शाहनवाज के, कि हम इस केस को नहीं परसू करेंगे और जो उसको सजा मिलती है इट्स गुड थिंग कि वो ये कम से कम ये कह रहे हैं. जाहिर के पेरेंट्स ने तो ये भी नहीं किया. लेकिन मेरा फिर पुरजोर मुतालबा है हमारी जुडिशरी से, हमारी तमाम जितनी भी सिविल सोसाइटी की ऑर्गेनाइजेशन है, हमें पुरजोर कहना चाहिए कि इस बंदे को सरे आम दोनों को, मैं अभी नूर का भी फैसला नहीं हुआ है, तो सजाए मौत होनी चाहिए और बहुत जल्द होनी चाहिए, ताकि एटलीस्ट जो पेरेंट्स हैं सारा के, नूर के, उनको थोड़ी सी कम से कम ये हो जाए कि उनकी बच्ची तो वापस नहीं आएगी. जी बिल्कुल, बच्ची तो वापस नहीं आएगी. किस तरीके से ख्वाब होंगे उस बच्ची के. वो जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, मैं उस दिन उसकी विजल के लिए गई वहां पे. आई वॉज रियली शॉक टू सी कि वो कितनी टेरिफाइड है. आपके एक एक्ट से पूरा मुल्क बदनाम हो जाता है. दे लुक एट अस एज अ टेररिस्ट. खुदा के लिए अपने, अगर आपने बच्चियों को बचाना है, उनको ब्लेम ना करें, विक्टिम ब्लेमिंग ना करें, पेरेंट्स को ब्लेम ना करें. इस अमल को और इन लड़कों को सजा मिलनी चाहिए. इसके पूरी सोसाइटी का भी ये फर्ज है कि अभी उठे, बोले. आज सारा इनाम साहब की फैमिली है, कल को अल्लाह ना करे हम में से हो सकता है. Absolutely. मैं एंड में एक नवीद साहब एक छोटी सी बात जरूर ऐड करूंगी. इट्स अ मैसेज टू ऑल द यंग गर्ल्स जो कॉलेज जाती हैं, जो यूनिवर्सिटीज जाती हैं, जो शादी की लाइफ में, प्लीज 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 ये जो केसेस बढ़ रहे हैं, गॉड से अक्ल से अपना जो भी लाइफ पार्टनर चुने, उसको देखें, उसको भालें. ये बहुत जरूरी हो गया है कि उसकी जांच पड़ताल करनी बहुत जरूरी है. फैमिली को देखें, चेक करें, उस शख्स को डबल चेक करें साइकोलॉजिकली. अब हम जाहिर सी बात है, किसी कोई रिश्ता आता है या कुछ होता है, ये बात होती है कि जब ये इस तरीके से फैमिलीज में रिश्ते होते हैं या बाहर रिश्ते होते हैं, तो आप जाके रिश्ते वालों से ये तो नहीं कहेंगे ना कि जी उसका दिमागी तवाज़ुन ठीक है या नहीं है, या वो
وہ اس کو کوئی بیماری تو نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں، لیکن پلیز کسی نہ کسی طریقے سے اچھی انکوائری ضرور کروائیں، ڈبل چیک ضرور کریں. جہاں پہ ایک شخص یہ نظر آتا ہے کہ اس نے ایک شادی کی گئی، دوسری شادی کی، تو یہ تو اور بھی زیادہ الرٹ قسم کی سچویشن ہے نا رشتہ طے کرنے میں، کہ آپ اسی وقت سوالیہ نشان کھڑا ہو جاتا کہ بھائی ایسا ہوا ہی کیوں. جب ہمارے یہاں خواتین کی کوئی دوسری شادی یا طلاق بھی ہوتی ہے تو اس پہ تو 10,000 سوال کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کے رشتے کے لیے ایک مصیبت آ جاتی ہے ہمارے ملک. تو وائی ناٹ کہ جب ایک مرد کا ایک بیک گراؤنڈ ہے اس کو تھرلی چیک ضرور کریں. میری یہ گزارش بھی ہے ان تمام لڑکیوں سے جو اپنی پسند کی شادی کرتی ہیں یا پیرنٹس کی مرضی کی شادی کرتی ہیں، یہ ضروری عمل ہے جو کرنا اب ضروری ہو گیا ہے آج کل کے زمانے میں. رائٹ، تھینک یو سو مچ پروفیسر صاحبہ اور نوین کہ آپ نے اپنی قیمتی جو آراء ہیں اس سے نوازا، اور آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ بھی پروفیسر صاحبہ خاص طور پہ اوٹوا میں بیٹھی ہیں تو وہاں پر بھی اپنے سرکل میں، اپنے دوستوں میں، سب جگہ پہ یہ اویئرنیس پیدا کرنی چاہیے ہم لوگوں کو، اور اس بات کو پھیلانا چاہیے آگے کہ جلد سے جلد اس کو انصاف ملے، اور نہ صرف اس کو، باقی بھی جو کیس پینڈنگ پڑے ہیں اس طرح کے ان کو انصاف ملے، اور ہم لوگ ہمیشہ خواتین کے لیے جو آواز ہے وہ اٹھاتے رہیں گے ان کے لیے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.